जब से व्हाट्सएप आया है तब से दो लोग और स्पेशली कपल्स अपने झगड़े को व्हाट्सएप पर करते हुए नजर आते हैं। क्यों? शायद उनके लिए व्हाट्सएप पर झगड़ा करना ज्यादा आसान है, सोफिस्टिकेटेड तरीका है, या शायद हमारी जिंदगियों में फोन इस कदर इन हो गया है कि हम अपने फोन पर बात करने को ज्यादा तरजीह देते हैं बनिस्बत हम आमने सामने बैठकर एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर लें। या शायद हमें पेशेंस के साथ आमने सामने बैठकर एक दूसरे की बात सुनने और करने का हौसला दिन ब दिन कम होता जा रहा है। अब इस व्हाट्सएप पर झगड़े का नुकसानात क्या होते हैं और इसका सोल्यूशन क्या है, जिसके ऊपर मैं आपके साथ एंड में बात करूंगी। सबसे पहले हम नुकसानात देख लेते हैं। देखिए, जब दो लोग आपस में गुफ्तगू करते हैं तो अल्फाज की वजह से हम एक दूसरे का लहजा या टोन हमारे तक नहीं पहुंचती। हो सकता है कि वॉइस नोट्स पर पहुंच जाए, लेकिन बास औकात वॉइस नोट्स भी इतनी जल्दी जल्दी में रिकॉर्ड किए जाते हैं कि आप सही तरीके से एक दूसरे के जज्बात को समझ नहीं पाते। यूं आपको मिसअंडरस्टैंडिंग का खदशा ज्यादा होता है। अच्छी खासी की गई बात झगड़े में कब बदल जाती है पता नहीं चलता। इसी तरह व्हाट्सएप पर झगड़ा करते वक्त या किसी कॉन्फ्लिक्ट को डिस्कस करते वक्त ओवर थिंकिंग बहुत होती है। हो सकता है शौहर ने बीवी को मैसेज किया हो और बीवी बच्चों के साथ बिजी हो या खाना बना रही हो, आप ही की अम्मी के किसी काम में इतनी बिजी हो कि वो आपको जवाब न दे सके और आपको ये लगे कि ये पता नहीं क्या करती रहती है, ये मेरा फोन नहीं चेक करती, ये व्हाट्सएप का मुझे जवाब नहीं देती। और हो सकता है कि आपकी बेगम आपको मैसेज करें और आप ऑफिस की किसी मीटिंग में बिजी हो और बेगम को ये लगे कि ये मुझे इग्नोर कर रहे हैं, ये मुझसे नाराज है, इनको मेरी परवाह ही नहीं है, मैं सारा दिन इनका घर संभालती हूँ लेकिन इनको मेरी परवाह ही नहीं है, मैंने 2 घंटे पहले का मैसेज किया हुआ है लेकिन इनका जवाब ही नहीं आ रहा। अब वो मोहतरमा ये नहीं जान समझ पा रही कि उनका जो शौहर है वो ऑफिस में किसी जरूरी मीटिंग में इस कदर फंसा हुआ है कि उसको अपना फोन देखने और मैसेज का जवाब देने का टाइम नहीं मिल रहा। तो ये जो मैसेजेस पर जो कॉन्फ्लिक्ट्स डिस्कस होते हैं, ये इस तरह से बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग में आपको मुब्तला करते हैं। फिर एक बात और ये होती है कि जब हम जल्दी जल्दी टाइप करते हैं तो जल्दी जल्दी टाइप करने की सूरत में जब आप गुस्से और जज्बात में कोई बात लिखते हैं तो उस वक्त आप सख्त अल्फाज का इस्तेमाल कर लेते हैं, सूरत से ज्यादा लंबे पैराग्राफ लिख देते हैं, फिर उसमें इल्जामात भी ऐड हो जाते हैं। तो इस तरह से आपका जो छोटी सी बात थी वो एक बड़े झगड़े में कन्वर्ट हो जाती है। फिर अक्सर ये देखा गया है कि हम अपने उन मैसेजेस का स्क्रीनशॉट लेके रख लेते हैं और फिर हर थोड़े दिन के बाद उसको हम निकाल के पढ़ते हैं और उस पुरानी याद को ताज़ा करते हैं कि फला वक्त उन्होंने मुझे ये कहा था। और इस तरह से हम बार बार अपने पास्ट को खुरेदते हैं और एक पास्ट ट्रॉमा का शिकार हो जाते हैं। तो ये चीज भी आपकी अपनी मेंटल हेल्थ को बेपनाह डिस्टर्ब कर सकती है या खराब कर सकती है। फिर व्हाट्सएप पर कॉन्फ्लिक्ट को डिस्कस करने का एक और नुकसान ये होता है कि आपका जो जज्बाती कनेक्शन है वो खत्म हो जाता है। यानी जब दो लोग आपस में बात करते हैं आमने सामने बैठकर तो वो एक दूसरे के जज्बात के साथ कनेक्ट करते हैं, एक दूसरे के चेहरे के तासुरात को पढ़ते हैं, समझते हैं। लेकिन जब आप व्हाट्सएप चैट पर झगड़ा करते हैं तो उसका नुकसान ये होता है कि आपको जज्बात नहीं, आप सिर्फ अल्फाज को देख रहे होते हैं और अल्फाज बाज औकात आपको सही तरीके से आपके जज्बात की तर्जुमानी नहीं कर पाते। कभी कभी हम जल्दी में ओके लिख देते हैं और सामने वाला ये समझता है कि ये मुझसे बात नहीं करना चाह रहा इसलिए इसने बस ओके लिख दिया। वो आपने ओके शायद जल्दी में लिखा हो लेकिन दूसरे को समझ नहीं आता। इसलिए रिकमेंड ये किया जाता है कि व्हाट्सएप चैट पर किसी भी किस्म के कॉन्फ्लिक्ट वाली गुफ्तगू से परहेज किया जाए। देखिए, अगर वक्त के साथ साथ आप यही काम करते रहेंगे तो आपके जो ये व्हाट्सएप चैट के झगड़े हैं या आपके रिश्तों को खराब करते जाएंगे। कैसे कि आप दोनों में दूरी आ जाएगी, यानी जज्बाती दूरी बढ़ जाएगी, कनेक्शन कम होता चला जाएगा। फिर जब आप मैसेजेस में एक दूसरे को गलत अल्फाज लिखेंगे तो एक दूसरे के लिए दिल में रिस्पेक्ट कम हो जाएगी, क्योंकि आप जब एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना चाहेंगे आपको वो मैसेज में इस्तेमाल किया गया वर्ड याद आ जाएगा, आपको वो लफ्ज याद आ जाएंगे, वो बात याद आ जाएगी कि इन्होंने मुझे फला वक्त इस बात का मैसेज किया था। फिर
وقت کے ساتھ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ دونوں ایک دوسرے سے بات کرنا کم کرتے ہیں، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب جھگڑا ہوتا ہے بار بار تو پھر دونوں ایک دوسرے سے بات چیت کرنے سے ہی گھبرانے لگتے ہیں، ڈر لگنے لگتا ہے کہ میں ان سے میسج کروں گی تو پھر انہوں نے یہ کہا تو پھر ہم دونوں کے درمیان جھگڑا ہو جائے گا. تو اس چیز سے بھی اس چیز سے یوں بھی پرہیز کرنا آپ کے لیے ضروری ہے. اور اس طرح سے اس صورتحال میں ایک الٹیمیٹ نقصان یہ ہوگا کہ آپ کا جو رشتہ ہے وہ دن بدن نیگیٹو ہوتا چلا جائے گا. تو اب اس کا حل کیا ہے؟ اس کے حل کے لیے میں آپ کو بہت چھوٹی چھوٹی کچھ ٹپس دوں گی. کوشش کیجیے کہ ان کو اپنی زندگی میں استعمال کیجیے. ایک سب سے پہلی بات تو یہ کہ اہم باتوں کو واٹس ایپ پر نہ کریں. اگر کوئی اہم چیز آپ دونوں میاں بیوی میں یا دو دوستوں میں، دو لوگوں میں ڈسکس ہونی ہے تو اس کے لیے آپ دونوں ایک دوسرے سے یا تو کال پر بات کریں یا آمنے سامنے بیٹھ کر ویڈیو کال پر، اگر دور کہیں رہتے ہیں تو ویڈیو کال پہ کر لیں یا کال پہ کر لیں یا آمنے سامنے بیٹھ کر اس اہم بات کو گفتگو میں لے کر آئیں، ڈسکشن میں لے کر آئیں. چیٹ سے ایوائڈ کریں. میرا جو مقصد ہے یہاں بات کرنے کا، چیٹ سے آپ نے ایوائڈ کرنا ہے. پھر جب آپ آمنے سامنے بات کریں گے تو آپ ایک دوسرے کے ساتھ جذباتی طور پر بھی کنیکشن فیل کریں گے. آپ دوسرے کے جذبات کو سمجھ سکیں گے. دوسرا محبت میں ایک بات کہہ رہا ہے، آپ کی خیرخواہی میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، یا وہ پریشان ہے، اپنی پریشانی بتانا چاہتا ہے، تو آپ دوسرے کے ساتھ بہتر طور پر کنیکٹ ہو پائیں گے. دوسرا آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے لمبے میسیجز کبھی نہیں لکھنے. جب آپ لمبے لمبے پیراگراف لکھتے ہیں تو اس میں بعض اوقات بات کچھ ہوتی ہے اور سمجھ میں کچھ آتی ہے، تو اس طرح سے کانفلکٹ بڑھتا چلا جاتا ہے. پھر ایک دوسرے کی لاسٹ سین پر نظر مت رکھیں. بلو ٹک آیا نہیں آیا اس پہ نظر مت رکھیں. اس سے بھی آپ کے اپنے اندر اریٹیشن بڑھے گی. کیونکہ ہم یہ پرائیویسی کیوں لگاتے ہیں؟ کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری اگر ہمیں جواب دینے میں وقت لگ رہا ہے تو دوسرا ہمارے اوپر کوئی کانفلکٹ ریز نہ کرے. اکثر لوگ اسی لیے یہ کام کرتے ہیں. تو ایک دوسرے کے لاسٹ سین کو سٹاک نہ کریں. میسج پڑھا ہے نہیں پڑھا، دیکھا ہے نہیں دیکھا، اس سے آپ کی اپنی بے چینی اور انگزائٹی بڑھے گی، دوسرے کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. پھر دوسرے کو میسیجز کا جواب دینے میں وقت دیں. ہو سکتا ہے وہ کہیں بزی ہو، کہیں ایسا پھنس گیا ہو اپنے کسی کام میں کہ وہ آپ کو جواب دینے کا اس کو ٹائم نہ مل رہا. اس کو مارجن دیں، دیر لگنے کا مارجن دیں تاکہ وہ آپ کو صحیح موقع پر صحیح جواب دے سکے. آخری بات جو میں یہاں پر کہوں گی کہ واٹس ایپ جو ہے وہ معلومات کے لیے ہے، کنیکشن کے لیے ہے، جھگڑوں کے لیے نہیں ہے یا جذباتی باتیں کرنے کے لیے نہیں ہے. اگر آپ اپنے جذبات کا اظہار اسی طرح کرتے رہیں گے، کبھی محبت کا اظہار کر رہے ہیں، کبھی نفرت کا اظہار کر رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کو اتنی محبت نہ ہو لیکن آپ کے کوئی ایسا جملہ جس سے اگلا یہ سمجھ جائے کہ آپ اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں یا آپ اس کے ساتھ اس قدر انوالو ہو چکے ہیں کہ آپ اس کے بغیر رہنے کا تصور نہیں کر سکتے. تو اس طرح کی غلط فہمیاں بہت جلدی واٹس ایپ پر پیدا ہوتی ہیں. تو آئی ایم شیور کہ اس ویڈیو کے بعد آپ لوگ واٹس ایپ چیٹ پر جھگڑا کرنے سے پرہیز کریں گے. جو بھی بات ہوگی آمنے سامنے کنیکٹ کریں گے. تھینک یو سو مچ.